अस्सलाम वालेकुम, गुड डे लेडीज एंड जेंटलमैन, ख़वातीन हज़रात, देवियों और सजनों सजनों ते मित्रों। पिछली पॉडकास्ट में मैंने आपसे कहा था कि हम और भी बातें करेंगे होम स्कूलिंग के बारे में। तो ये बहुत से सवाल जो मुझसे प्राइवेटली पूछे गए कि आप किस तरह से अपने आप को एक सक्सेसफुल होम स्कूलिंग मॉम समझती हैं। तो उसमें यह है कि टेस्ट हुआ है, मेरे बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। जिन्होंने IGCSE के एग्जाम्स दिए हैं और ए लेवल के जो बड़ा एक चाइल्ड है, तो उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं। IGCSE के रिजल्ट बहुत अच्छे आए हैं। ए लेवल AS का रिजल्ट सारे एज आए हैं। तो ये दैट प्रूव्स के ये मेरी जो होम स्कूलिंग स्ट्रेटजी थी वो ठीक हो रही है। और उसी के बाद से मैंने अब इसको प्रमोट करना शुरू किया है, क्योंकि पहले जब तक मेरे पास एक एविडेंस ना हो कि मेरे बच्चे अच्छा कर रहे हैं इस तरीके से, तो मैं उसको आगे प्रमोट मुझे नहीं करना चाहिए। तो जो एक बच्चा है जिसने अभी A2 दिया है, उसने AS में भी पूरे 3 A's लिए थे। IGCSE में भी उसके वो जो 9-1 ग्रेडिंग सिस्टम है उसमें उसके 9s और 8s थे। तो ये एक इनफ प्रूफ है कि ये होम स्कूलिंग सिस्टम बहुत अच्छा चल रहा है और बहुत सक्सेसफुल है। तो इसी को बढ़ाते हुए आपको मैंने होम स्कूलिंग के कुछ तरीके बताए थे, और रोज हम हफ्ते में 3-4 दफा बातें करेंगे और पता चलता चला जाएगा कि होम स्कूलिंग कैसे हो सकती है और उसमें क्या क्या स्ट्रैटेजीज यूज करनी चाहिए, और मदर्स को किस तरह से वो ये प्रैक्टिस कर सकती हैं। जबकि पाकिस्तान में इतनी ज्यादा महंगाई है, प्राइवेट स्कूल्स बहुत महंगे हैं, कुछ प्राइवेट स्कूल्स जो अच्छा परफॉर्म करवाते हैं वो बहुत महंगे हैं, और जो जो लोअर टीयर के प्राइवेट स्कूल्स हैं वो बहुत ज्यादा अपना प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं। तो बहुत ज्यादा वो कॉम्प्रोमाइज करते हैं टीचिंग स्टैंडर्ड्स में। जो बहुत अमीर है उनका प्रॉफिट मार्जिन होने के बावजूद वो अच्छा स्टैंडर्ड दे सकते हैं, क्योंकि वो फीस ही बहुत ज्यादा ले रहे होते हैं। लेकिन वो एक आम आदमी जो हक हलाल की रोजी कमाए उसके लिए जरा मुश्किल होता है, या जो बिजनेसमैन ना हो। तो बहरहाल, तो जो लोअर टीयर वाले प्राइवेट स्कूल्स हैं, जो मिडिल क्लास के लोग हैं, वो फिर ऐसे स्कूलों में भेजते हैं जहां पर प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज्यादा होता है और टीचर्स और हर चीज पे कॉम्प्रोमाइज किया जाता है, और बच्चों को वो तालीम नहीं मिलती जो कि वो चाहती हैं। तो आज पहले मैंने आपको एक तरीका बताया था, स्टार्ट किया था, फाउंडेशंस बताई थी। अब इस सिलसिले में जो पहली कड़ी है कि बच्चों को पढ़ाया क्या जाए, यानी कौन से मजामीन हैं जो घर में अगर बच्चों को होम स्कूलिंग कराई जाए ग्रेड 8 तक, तो कौन से मजामीन उन्हें पढ़ाने चाहिए। इसमें जो सबसे पहली चीज है होम स्कूलिंग में, अगर आप करना चाहते हैं और बहुत मुमकिन है, इट इज पॉसिबल, तो पहली चीज तो ये है कि 8th ग्रेड तक, 8वीं जमात तक बच्चों को सिर्फ दो मजामीन पढ़ाए जाएं। कौन से दो मजामीन? इनकी मादरी जबान या अंग्रेजी और रियाजी, यानी मैथ्स और इंग्लिश, दो सब्जेक्ट्स हैं जो कि बच्चों को सिर्फ पढ़ाने चाहिए, क्योंकि यही दो मजामीन हैं जो बाकी मजामीन की बुनियाद बनते हैं। अब जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स और बेसिक स्किल्स हैं वो मैथ्स से आती हैं और इंग्लिश से आती हैं। अगर बच्चे ने बड़े होना है, साइंसदान बनना है, कुछ भी करना है, कोई भी फील्ड में जाना है, तो उसको जबान अच्छी आनी चाहिए, उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। आप आगे जाकर देखें कि जितने भी मजामीन बच्चे ए लेवल में, हाई स्कूल में, यूनिवर्सिटीज में पढ़ते हैं, वो किसी ना किसी जबान में होते हैं, किसी ना किसी लैंग्वेज में होते हैं। एक तो लैंग्वेज की स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए, उससे बहुत फर्क पड़ जाता है। और दूसरी बात है कि मैथमेटिक्स, अगर आपकी मैथमेटिक्स अच्छी है तो आपको फिजिक्स भी आएगी, केमिस्ट्री भी आएगी, बायोलॉजी भी आएगी, सारे सब्जेक्ट्स आएंगे, क्योंकि हर साइंस के मजमून की बुनियाद मैथमेटिक्स है। और इससे एक ये भी फायदा है कि ये जो तालीम का प्रोसेस है, स्पेशली अर्ली एजुकेशन का, ये मिडिल स्कूल तक जो तालीम का प्रोसेस है, ये सादा हो जाता है, सिंपल हो जाता है, और आप जो बुनियादी स्किल्स हैं, बेसिक स्किल्स, उसमें आप मास्टरी हासिल करते हैं और आप बच्चे के ऊपर कम बर्डन डालते हैं। अब ये देखिए कि इंसानी जो जहानत है वो दो चीजों पे डिपेंड करती है, कि आप कम्युनिकेट कैसे करते हैं और आप मैथमेटिकली चीजों को कैसे असेस करते हैं और एनालाइज करते हैं। ये मेरा ख्याल है कि ये बेस है इंसानी जहानत की। जबान आपकी किस चीज में हेल्प करती है? जबान सोचने में हेल्प करती है, आपको आपको एक्सप्रेस करने में, इजहार करने में हेल्प करती है, सवाल करने में हेल्प करती है, और चीजों को समझने की सलाहियत देती है। ये सब कुछ जबान के ही थ्रू होता है। और मैथ्स क्या करता है? हमें एनालाइज करने की
को सिखाता है, यानी हमारी मंतक को बेहतर करता है, साख्त और मसला हल करने के तरीकों को तेज करता है। अगर ये दोनों चीजें, दोनों मैथ्स और इंग्लिश आपको पढ़ाई जाए तो आप बच्चा हर किस्म की फर्दर एजुकेशन के लिए पूरा का पूरा तैयार हो जाएगा। अब आप इमेजिन करें, इवन माशाल्लाह साउथ एशिया में इवन केजी में बच्चे जाते हैं तो केजी तक में साइंस पढ़ रहे होते हैं और बहुत सारी और चीजें पढ़ते हैं। तो वो जो एक छोटा सा दिमाग है जो अभी इवॉल्व करना शुरू हुआ है, अभी डेवलप करना शुरू हुआ है, अगर हम उसको फोकस करने दें बेसिक स्किल्स पर तो उसके पास ज्यादा टाइम होगा और जो बेसिक स्किल्स है उसकी मास्टरी बेहतर हो जाएगी, उस पर जहनी बोझ कम पड़ेगा। इससे बच्चा एक बहुत डीप अंडरस्टैंडिंग लेगा चीजों की। और आपको तो ये पता है कि मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस जिसको आती हैं वो इंसान कहीं पर भी तरक्की कर सकता है, जिसको कम्युनिकेट करना आता हो और जिसका एक मैथमेटिकल माइंड हो। तो हमें अपने बच्चों को देना है एक मैथमेटिकल माइंड। और मैथमेटिकल माइंड हम क्यों नहीं दे पाते? क्योंकि हम उनको बाकी चीजों का इतना रट्टा लगवाते हैं, इतना याद करवाते हैं कि इतने सूबे हैं और इतने वो हैं और इतने वो हैं और इतने वो हैं, कि वो मैथमेटिक्स पर पूरी तवज्जो नहीं दे सकते। एक छोटा बच्चा है जिसने खेलना भी है, जिसने खाना भी है, जिसने अपनी माँ से भी प्यार करवाना है, जिसने नई चीज एक्सप्लोर करनी है, जो एक बच्चे के अंदर प्रोग्राम्ड होता है अल्लाह की तरफ से कि उसने बहुत कुछ खुद करके भी सीखना है। आप उस बच्चे को अगर मैथमेटिक्स के लिए कम देंगे, देखिए लैंग्वेजेस तो वो ऑटोमेटिकली मादरी लैंग्वेज सीख जाएगा पढ़ पढ़ के, लेकिन अगर बातें करके लोगों से, अगर उसके पेरेंट्स और खानदान बहुत ज्यादा कम्युनिकेटिव है तो वो बहुत ज्यादा उससे सीख जाएगा। तो अगली बात क्या है? अगली बात यह है कि फिर वो मैथमेटिक्स जो है उस पर उसको टाइम मिलना चाहिए ज्यादा। अब क्या है कि स्कूल में जा रहा है, कहीं जनरल नॉलेज आ रही है, कहीं साइंस आ रही है, कहीं फैक्ट्स फैक्ट्स फैक्ट्स, उसको सिर्फ फैक्ट्स से भरा जा रहा है और उसके पास मैथमेटिक्स की और एनालिटिकल स्किल्स नहीं है, उसको मैथ्स नहीं ज्यादा पढ़ाया जा रहा और उसका एक एनालिटिकल माइंड नहीं बन पा रहा क्योंकि उसका माइंड बहुत छोटा है। तो काइंडली अगर आप होम स्कूलिंग कर रहे हैं, बड़े बड़े एजुकेशनल सिस्टम्स को तो मैं चेंज करने से रही, उनको मशवरा देने से रही, वो तो बहुत अपने आप को हरफे आखिर समझते हैं। तो क्या किया जा सकता है? यह है कि जब हम होम स्कूलिंग करें तो हम 8th क्लास तक एटलीस्ट अपने बच्चों को सिर्फ 2 मज़ामीन की तालीम दें। तो जनाब, ह्यूमन इंटेलिजेंस की क्या बुनियाद है, क्या फंडामेंटल है, फाउंडेशन है ह्यूमन इंटेलिजेंस का? कम्युनिकेशन और कैलकुलेशन। तो यही 2 चीजें बच्चों को सिखानी चाहिए। बच्चे स्कूल जाते हैं और फिर बेचारे थक जाते हैं, और अगर अगर साउथ एशिया अपने बच्चों को मैथ और लैंग्वेजेस में मास्टर करवा दे टिल ग्रेड 8, तो उनमें ये जो एक भेड़ चाल है पूरी साउथ एशिया में, ये काफी हद तक एड्रेस हो जाएगी, क्योंकि भेड़ चाल रट्टा लगाने से आती है। अगर कोई एजुकेशन सिस्टम बच्चे को मैथ्स पढ़ा रहा है, कैलकुलेशंस पढ़ा रहा है, एनालिटिकल स्किल्स पढ़ा रहा है, तो उन ममालिक में, उन माशरों में भेड़ चाल नहीं आती। एक बच्चे ने फॉर एग्जाम्पल एडिशन सीखनी है और साथ में आपने 30 मिनट्स का मैथ्स का पीरियड रखा हुआ है, फिर 30 मिनट का उसका जनाब साइंस का है, फिर 30 मिनट का जनरल नॉलेज का है, फिर 30 मिनट का। तो वो जो मैथ्स में कुछ बच्चे बहुत तेजी से काम कर लेंगे, लेकिन जो बच्चे टाइम लेंगे, और तो बच्चा जब देर तक मैथ्स के सवालों पे और मैथ के प्रॉब्लम्स पर, फिर जब आपके पास ज्यादा टाइम होगा तो आप उसको थोड़े से ज्यादा चैलेंजिंग प्रॉब्लम्स देंगे बच्चों को, और उसमें जब ज्यादा टाइम लगाएगा, ज्यादा देर सोचेगा, तो इसमें एक सब्र आएगा, वो सीखेगा कि मैंने अपना थॉट प्रोसेस कैसे करना है, किस किस तरह से आगे बढ़ना है। और यही सब कुछ जो एनालिटिकल स्किल्स हैं कि पहले मैं ये करूं फिर ये करूं, या क्या पता वो हिट एंड ट्रायल से सीखे कि ये करके देखते हैं, ये करके देखते हैं, ये करके देखते हैं, क्योंकि आपके पास बहुत ज्यादा टाइम है। आप उसको स्पून फीड नहीं करेंगे मैथ्स के आइडियाज, उसको प्रॉब्लम देके छोड़ देंगे और वो फिर हिट एंड ट्रायल यूज करेगा, कभी एक ऑर्गेनाइज स्टेप बाय स्टेप मेथड्स यूज करेगा, और उसके साथ वो अपनी थिंकिंग स्किल्स को बेहतर बनाएगा, जो मुस्तकबिल में उसकी पूरा जो बिहेवियर होगा उसको डिफाइन करेगा। तो देखिए, मैथ्स इतना इंपॉर्टेंट है, और इसको और लैंग्वेज को बस ये 2 सब्जेक्ट्स पढ़ाने हैं। इस तरह से बच्चे को जो अपनी लैंग्वेज स्किल्स हैं, जो जबान बोलने की या स्किल्स हैं,
या ज़बान सीखने की स्किल्स हैं, उसके लिए भी ज़्यादा टाइम मिलेगा, उसकी फ्लुएंसी ज़्यादा होगी, चाहे वो रीजनल लैंग्वेज सीख रहा है, मादरी ज़बान सीख रहा है या इंग्लिश सीख रहा है, उसकी फ्लुएंसी ज़्यादा होगी, उसकी वोकैबुलरी ज़्यादा होगी, उसकी ग्रामर और कॉम्प्रिहेंशन ज़्यादा होगी, और इन सब की वजह से ये सब उसको सपोर्ट करेंगे इन लर्निंग फ्यूचर सब्जेक्ट्स, चाहे वो साइंस के सब्जेक्ट्स हों, चाहे वो आर्ट्स के सब्जेक्ट्स हैं। आर्ट्स के सब्जेक्ट्स हैं तो उसमें या ह्यूमैनिटीज हैं उसमें तो बहुत ज्यादा हेल्प होगी, और जब अगर उसने साइंस पढ़नी है तो उसमें लैंग्वेज के साथ साथ उसकी मैथ्स हेल्प करेगा उन सब्जेक्ट्स को बेहतर तौर पर समझने में। मैथ्स और रियाजी बच्चे में क्या डालता है? ये डालता है पेशेंस, परसिस्टेंस एंड प्रिसिजन, जो उसका फ्यूचर पूरा कैरेक्टर और उसका फ्यूचर बिहेवियर डिफाइन करेंगे, जिसको हम उर्दू में कहते हैं मंतक, साख्त और मसला हल करने के तरीकों को तेज करती है रियाजी। और उसको मैक्सिमम टाइम मिलना चाहिए बचपन में टिल ग्रेड 8। जब बहुत सारे सब्जेक्ट्स बच्चे पढ़ेंगे तो उनके लिए क्या होगा? बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, ये ओवरलोडेड करिकुला है ना इन स्कूल्स का, जो डराते हैं पेरेंट्स को और बच्चों को विद पाइल्स ऑफ बुक्स, जिसको वो भर भर के बैग्स में डालकर लेकर जाते हैं, तो और लाखों कॉपियां होती हैं व्हाटएवर। ये बच्चों को बेचारों को ओवरवेल्म कर देते हैं, बेचारे थक जाते हैं इन्हें देख के। और इससे क्या होता है कि कोई, यानी वो कहते हैं ना कि कोई एक सब्जेक्ट भी नहीं, वो जैक ऑफ ऑल मास्टर ऑफ नन हो जाता है कि कोई एक सब्जेक्ट भी वो अच्छी तरह से नहीं पढ़ पाते। क्या हो रहा है? सरफेस लर्निंग हो रही है, रोट मेमोराइजेशन हो रही है और एजुकेशनल फटीग हो रही है, सिर्फ वो थक रहा है, जिससे उसकी डेवलपमेंट अफेक्ट होगी। मैं बार बार ये कहती हूँ कि बच्चों की डेवलपमेंट अफेक्ट होगी। और दो सब्जेक्ट्स पर जब आप फोकस करते हैं तो वो एक नेचुरल तरीका है, फोकस्ड लर्निंग होती है उसमें। वो जो चंद सब्जेक्ट्स जो वो लेते हैं, मैथ्स और इंग्लिश, उसमें वो मास्टरी हासिल करते हैं। ये जो मास्टरी वाला वर्ड है, ये खान एकेडमी के सैल खान ने पहली दफा यूज किया था कि हर बच्चे को जो वो सीखे वो उसे सरफेस से ना उस पे से चला जाए, उसके अंदर वो मास्टरी हासिल करे। अच्छा जी, अगली बात है कि अगर आपने बहुत सारे सब्जेक्ट्स बच्चे को दिए हुए हैं, तो आप तो जानते हैं ना कि बच्चे बच्चे हैं, वो उनके दिमाग अभी बहुत बहुत ज्यादा उन्होंने डेवलप होना है। तो वो बच्चे जब बहुत थक जाते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं, तो एंग्शियस हो जाते हैं। एंग्जाइटी को डील करना बड़ों को तो आता है लेकिन बच्चों को नहीं आता, और बच्चों को मेरा ख्याल है एंग्जाइटी देनी भी नहीं चाहिए। जब बच्चे एंग्शियस होते हैं, उनके ऊपर पेरेंट्स का प्रेशर, इधर से प्रेशर उधर से प्रेशर, तो वो क्या सीखते हैं? इस एंग्जाइटी में चीटिंग कर लेते हैं। चीटिंग करना सीखें, ये तरीका सीखें, ये तरीका सीखें। वो वहां से बुनियाद पड़ती है माशरे में डिसऑनेस्टी। रियली जब आप उनको अनअचीवेबल टास्क देंगे, उनको इतना ओवरवेल्म करेंगे इतने बड़े बड़े करिकुला के साथ, यानी तो क्या होगा कि वो जब थक जाएंगे, उनकी बस से बाहर चीजें हो जाएंगी, तो वहां से डिसऑनेस्टी की बुनियाद शुरू होगी। अब ये तो मैं बात कर रही हूँ ना कि ओवरऑल ही स्कूलों में भी सिर्फ दो सब्जेक्ट्स पढ़ाने चाहिए, लेकिन स्कूल वाले चले नहीं मान रहे। लेकिन अगर आप होम स्कूलिंग कर रही हैं तो, या कर रहे हैं आइदर फादर और मदर, तो होम स्कूलिंग में ये होम स्कूलिंग को बहुत आसान बना देगा, मुमकिन बना देगा। और जब मैंने अपने बच्चों की होम स्कूलिंग करती हूँ, आई ऑलवेज स्ट्रेस ऑन इंग्लिश एंड मैथ, तो इंग्लिश और मैथ में ये बच्चे फिर दो दो तीन तीन घंटे, दिन में 3 घंटे इंग्लिश पढ़ रहे हैं और 3 घंटे मैथ पढ़ रहे हैं। तो उससे बच्चों को क्या फायदा हो रहा है कि वो जो सब्जेक्ट्स, जो कॉन्सेप्ट्स वो ले रहे हैं, उसमें उनको मास्टरी हासिल हो रही है, उसमें वो पूरे समझ रहे हैं, उसमें उस्ताद बन रहे हैं, अगर हम उसमें उसको उर्दू में तर्जुमा करें। स्पेशली साउथ एशिया में या पाकिस्तान में ऐसा करने का फायदा ये है कि हमने हमने तो एक और लैंग्वेज भी नए सिरे से सीखनी है, क्योंकि हमने अपनी अपनी मादरी जबान में तो नहीं सारा कुछ पढ़ना ज्यादातर। तो उसके लिए क्या होगा? उसके लिए यही तरीका है कि आप सिर्फ, क्योंकि इंग्लिश एज सच सीखना एक फॉरेन लैंग्वेज, सेकेंड लैंग्वेज, उसमें बहुत आपको टाइम चाहिए, और मैथ में भी आपको टाइम चाहिए। तो उसके लिए बेहतर यही है कि सिर्फ 2 सब्जेक्ट पढ़ाए जाएं। और अल्लाह करे शायद अगले कुछ सालों में स्कूलों को ये अकल आ जाए, वो ऐसा करें। लेकिन इसमें भी आपको एक मजे की बात बताऊं, यहाँ पर भी कैपिटलिस्ट ने कमाना है, सेठ ने कमाना है। कैसे कमाना है? ज्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे
تو زیادہ فیسیں ہوں گی، سادہ سبجیکٹس پڑھیں گے تو زیادہ کتابیں چھپیں گی، زیادہ سبجیکٹس پڑھیں گے تو بہت زیادہ فائدہ کیپٹلسٹ کو ملے گا. یہ نہیں ہوگا کہ جو کاروبار ہے نا اسکولوں کا وہ ذرا کم ہو جائے گا اگر صرف ہم 2 سبجیکٹس پہ آ جائیں اور ہائی اسکول میں صرف باقی سارے سبجیکٹس رکھیں. تو یہ دس از ہاؤ اٹ ورکس. تو جیسے میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ اگر آپ گریڈ 1 سے ہی زیادہ سبجیکٹس پڑھائیں گے تو کاروبار بہت ہوگا کتابوں کا، بہت سے لوگوں کا فائدہ ہوگا. اور آپ کو پتہ ہے کہ اسکولز اور یہ جو پبلشرز ہیں ان کا آپس میں لینا دینا رہتا ہے، آپس میں ان کی کوآپریشن چلتی ہے، تو زیادہ سبجیکٹس زیادہ کتابیں بکیں گی، زیادہ فائدہ ہوگا سیٹ کو، کیپٹلسٹ کو. سو اس طرح سے یہ چیزیں ساری چلتی ہیں. تو یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ 2 سبجیکٹس پڑھانے کا بہت زیادہ فائدہ ہے. اور اب آپ لوگ بہت سارے یہ پوچھیں گے کہ اردو کا کیا ہوگا اور قرآن کا کیا ہوگا اور کمپیوٹر کا کیا ہوگا. تو کمپیوٹر کی جو ساؤتھ ایشیا میں کتابیں ملتی ہیں جس میں وہ سکھاتے ہیں کہ مائکروسافٹ ورڈ کیسے کرنا ہے اور بچے رٹا لگا لگا کے جاتے ہیں، یا ایکسل کیسے پڑھنا ہے، وہ ایک کمپلیٹلی یوز لیس چیز ہے. کمپیوٹر آپ کسی کتاب سے میرے بھی ہائر لیولز پر، یونیورسٹی لیول پہ آف کورس، یا پروگرامنگ سیکھنی ہوگی تب آپ یہ کر سکتے ہیں. وہ بیسک یوز ہے کمپیوٹر کا. تو اسی وقت آئے گا جب آپ بچے کو کمپیوٹر دیں گے. تو ایک تو اور فائدہ ہے، اگر آپ بچوں کو اسکول نہیں بھیج رہے، آپ ان کی ہوم اسکولنگ کرا رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کے پاس کافی آپ سیو کر پا رہے ہیں پیسہ. اس سے آپ بہت اچھا کوئی لیپ ٹاپ، اچھا نہ بھی ہو کسی بھی قسم کا لیپ ٹاپ لے سکتے ہیں. بیکاز آپ 8th گریڈ تک اگر آپ نے سوچ لیا ہے کہ میں نے بچے کی ہوم اسکولنگ کرانی ہے تو آپ کے پاس جو پیسے بچیں گے اس سے آپ کمپیوٹر لے سکتے ہیں یا لیپ ٹاپ لے سکتے ہیں، ڈیسک ٹاپ لے سکتے ہیں، اور اس کو بچے کو دے سکتے ہیں اور بچے کو مانیٹر کرتے ہوئے اس کا استعمال آنا چاہیے. اب یہ ہے کہ جو اسکول کچھ اسکول جو اس طرح سے کماتے ہیں کہ جی ہم بچوں کو کمپیوٹر سکھا رہے ہیں. کوئی بچہ کمپیوٹر نہیں سیکھتا، کمپیوٹر خود اپنے آپ کو سکھاتا ہے. آپ نے صرف بچے کو چھوڑ دینا ہے کہ یہ ایک گوگل ہے، یہ ایک اے آئی ہے اور اس سے آپ نے ہیلپ لینی ہے. بچے خود بخود سب کچھ سیکھ جاتے ہیں. مجھے تو اس بات پہ حیرت ہوتی ہے جب اسکول کے اندر ایک سبجیکٹ ہے کہ ہم جی آپ کو کمپیوٹر سکھا رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ پروگرامنگ سکھائیں، وہ ایک ڈفرنٹ بات ہے. وہ بھی اب پروگرامنگ اسکولوں میں ڈال دی ہے. بہت زیادہ مہنگے پرائیویٹ اسکولز نے اپنا پیسہ بنانے کے لیے، حالانکہ وہ یونیورسٹی لیول میں پروگرامنگ کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن مہنگے اسکولوں نے ڈال دی ہے اور وہ اس پروگرامنگ کے نام پہ انہوں نے فیسیں زیادہ کر دی ہیں. اور پھر میں نے آپ کو بار بار یہی کہتی ہوں نا کہ یہ پورا پیسہ کمانے کا طریقہ ہے. بیسک سکلز آنی چاہیے. یونیورسٹی میں جا کے بچے لینگویجز سیکھ سکتے ہیں، کمپیوٹر لینگویجز، پروگرامنگ لینگویجز. تو بچے کو آپ دے دیں، بچہ کیا اے آئی جو آج کل ہے وہ خود ہی بچے کو سب کچھ سکھا دے گا. تو لیپ ٹاپ کو آپ نے یوز کرنا ہے بچے کو انگلش اور میتھ پڑھانے کے لیے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. آپ نے اس کو کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر یوز کرنا ہے انگلش اور میتھ پڑھانے کے لیے. اس کو کمپیوٹر نہیں سکھانا. کمپیوٹر از ناٹ اے ڈفرنٹ سبجیکٹ. بچوں کو دکھایا جاتا ہے کہ جی یہ انٹر کریں، یہ جو بکس پاکستان اور انڈیا اور یہ انڈیا کا مجھے اس لیے پتا ہے کہ یہاں پر میں نے انڈیا کی بکس دیکھی ہیں. تو یہ جو کمپیوٹر کا سارا چکر ہے اور کہ ہم کمپیوٹر یا سکھا رہے ہیں، آئی ٹی سکھا رہے ہیں، نو. بچہ خود سے سیکھ جاتا ہے. اس کو آپ ایک لیپ ٹاپ دیں، لیپ ٹاپ خود آپ کو سب کچھ سکھا دیتا ہے. اے آئی کچھ نہیں تو اے آئی سکھا دیتی ہے. ایک صرف گوگل کرنا بچے کو بتا دے، اور بچوں کو آج کل تو خود بخود گوگل کرنا آتا ہے. تو اس چیز سے آپ باہر نکل آئیں کہ یہ جی اسکول کمپیوٹر سکھا رہا ہے، یہ بھی بہت ایک طریقہ ہے بیچارے برڈنڈ پیرنٹس کو اور ان میں سے پیسے نکالنے کا. تو اب یہ کمپیوٹر تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. ہم نے کمپیوٹر کو یوز کر رہے ہیں انگلش اور میتھ پڑھنے کے لیے. اب ایک اور امپورٹنٹ چیز آ جاتی ہے کہ جی اب ان کو دینی تعلیم کیسے دی جائے، قرآن کیسے پڑھایا جائے اور اردو کیسے پڑھائی جائے، کیونکہ اب تو وہ انگلش اور میتھ صرف پڑھ رہے ہیں. تو اس کے لیے پھر میں نے جو اوور دا ایئر سوچا کہ میں نے قرآن کو ایز قرآن نہیں پڑھایا، میں نے بچوں کو عربک پڑھائی.
اور ابھی بھی پڑھا رہی ہوں ان بچوں کو عربک. اس میں یہ ہے کہ وہ بچوں کو عربک ایز اے لینگویج پڑھانی شروع کی. اس میں میں نے سب سے پہلے جس کتاب سے ہیلپ لی جو میں نے بچپن میں ایز اے چائلڈ بھی پڑھی تھی کیونکہ وہ میرے پیرنٹس کی تھی اور وہ میں نے یوز کی تھی, اور وہ ایک بہت زبردست کتاب تھی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی اللسان العربی. اس سے میں نے بہت زیادہ سیکھا, لیکن وہ اب ایک پرانی ہو گئی ہے, آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہے. تو اسی طرح کی بہت ساری بکس ہیں جو انگلش میں انسٹرکشنز دیتی ہیں یا کچھ اردو میں انسٹرکشنز دیتی ہیں, اور اس اللسان العربی کو میرے خیال میں نے ایز گریڈ 5 یا گریڈ 4 کی اسٹوڈنٹ خود ہی سارا پڑھ لیا تھا. اٹ واز سچ سیلف ایکسپلینیٹری بک, اور اس سے بہت زیادہ عربی آ گئی تھی. تو اس میں چھٹیوں میں, جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ چھٹیاں ہمیشہ 3 مہینے کی ہونی چاہیے, تو اس چھٹیوں میں 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے بچوں کو عربک ایز اے لینگویج پڑھائی جائے تاکہ بچے قرآن کو سمجھ سکیں, وہ اس کا رٹا نہ لگائیں یا اس کو رٹا یعنی وہ بغیر سمجھے نہ پڑھیں. وہ جب قرآن پڑھیں تو ان کو اس کی سمجھ آئے, جس سے بہت فائدہ ہوگا. تو پھر جو بچے ہیں وہ عربی ایز اے لینگویج پڑھ رہے ہیں پہلی بار, تو وہ سال میں ہم نے کر دی 3 مہینے, ہر سال 3 مہینے انٹینسو عربک پڑھائی جاتی ہے. اس سے بچوں کو ٹینشن اس لیے نہیں ہوتی کہ ان کو پتا ہے کہ اس کے امتحانات نہیں ہوں گے, 1 گھنٹہ بیٹھ کے ہم نے لینگویج کو سیکھنا ہے, اینڈ اٹ ورکس. تو پھر آہستہ آہستہ اوور دا ایئرز بچوں کو عربی آ جاتی ہے. اچھا جی, یا یہ کہ کم از کم ان کو آپ کو مدرسوں کو نہیں بھیجنا پڑے گا, جو کہ بہت ڈینجرس ہوتا ہے, جیسے کہ ریسنٹلی کوئی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں, اٹس ویری ڈینجرس. آپ خود مائیں جو کہ اردو جانتی ہیں یا انگلش جانتی ہیں, وہ بڑے آرام سے ان 6 سیلف ایکسپلینیٹری کتابوں کو یوز کرتے ہوئے عربی پڑھا سکتی ہیں. میں نے ایسا کیا ہے. ٹھیک, اچھا جی. دوسری بات یہ کہ عربی کا تو یہ ہو گیا, اردو کا کیا کریں. اردو میں یہ ہے کہ پھر اردو کے لیے تھوڑا ٹائم دینا پڑے گا, لیکن پورا ہفتہ نہیں, 2 دن اردو پڑھا دیں, کیونکہ بچوں کو جو بولنا ہے اور سننا ہے, سمجھنا اور سننا, وہ تو آتا ہی ہے اردو کا, اب لکھنا اور پڑھنا ہی ہے. تو ویسے بچے جو عربی پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے اردو پڑھنا آسان ہو جاتا ہے. تو ان کو وہ جو ایک رسم الخط ہے اردو اور عربی کا, اس سے تو ایکوینٹ ہو ہی جاتے ہیں. چھٹیوں میں جیسا میں نے آپ سے کہا ہے, اگر 3 مہینے کی چھٹیاں ہوں, یا اگر آپ اپنی ہوم سکولنگ سے بچوں کو 3 مہینے کی چھٹیاں دیں, ایگزیکٹلی آپ تو خود سے دے سکتی ہیں کیونکہ آپ ہوم سکولنگ کر رہے ہیں, یا دے سکتے ہیں آپ ہوم سکولنگ کر رہے ہیں, تو آپ اپنے بچوں کو 3 مہینے کی بریک دیں اور اس میں صرف عربی پڑھائیں. اور بچے بہت اچھی عربی پڑھتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں, جو میری آبزرویشن ہے. کیونکہ وہ جو میں کتابیں یوز کرتی ہوں ان کا کسی کی ڈسکرپشن ڈال دوں گی نیچے, اس میں بڑے آرام سے وہ جو بچے ہوتے ہیں وہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, پوائنٹنگ تلکا ذالکا ھذا ھذہ ایٹسٹرا. ٹھیک, تو اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے. ہم بہت اچھے مسلمز انشاءاللہ پروڈیوس کریں گے, یا بڑے ہوں گے یہ مسلم جو قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے اور عربی کو ایز اے لینگویج جانیں گے. تو یہ بھی ایک بڑا ہے, لیکن اس پر میں عمل کر رہی ہوں اور انشاءاللہ یہ بہتر ہوگا. اچھا جی, اگلی چیز کیا ہے؟ اگلی چیز یہ ہے کہ اردو, وہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہفتے میں کوئی 2 دن آپ مقرر کر لیں, جو میں نے مقرر کیا تھا 2 دن, کہ ان 3 دنوں میں تو ہم انگلش پڑھیں گے اور 2 دن عربی پڑھیں گے. اور اپنی ہوم سکولنگ میں 2 کمپلیٹ آف ڈیز دیے ہیں بچوں کو, ویکینڈ ہوتا ہے. اب تو میں نے آپ کو بتایا کہ جو میری 8th کلاس کے بچے ہیں وہ اب اسکول جا رہے ہیں. تھوڑا سا وہ اسٹارو ہو گئے تھے, ایک تو بہت عرصہ گھر رہ رہ کے, میں نے کہا تھا نا کہ کبھی کبھی بچوں کو, پچھلی میری ویڈیوز میں ہے کہ آپ کو بھیجنا پڑے گا تاکہ وہ اپنی سوشل لائف بنا سکیں, دوست بنا سکیں. پھر وہ دوست کافی دن وہ چلا لیتے ہیں بچے, کیونکہ آج کل کمیونیکیشن بہت ایزی ہے, تو وہ دوست پھر سالوں چل جاتے ہیں. تو اور دوسرا یہ ہے کہ 8th کلاس اب IGCSE یہ قریب ہے, لیکن پھر بھی میں اپنے بچوں کو سارا دن, پورے 5 دن اسکولوں میں نہیں بھیجتی. تو 2 دن پھر وہ اردو بچے پڑھتے ہیں. ٹھیک, اس سے بھی فائدہ ہو جاتا ہے اردو پڑھنے سے بچوں کو. تو اردو بھی آتی رہتی ہے, کیونکہ اردو میں بولنا اور سننا تو سب آتا ہے, بس لکھنا اور پڑھنے والا پرابلم ہوتا ہے. انگلش میں تو آپ کو بولنا بھی سیکھنا ہوتا ہے, سننا کمپریہنشن بھی سیکھنی ہوتی ہے, لکھنا بھی سیکھنا ہوتا ہے اور پڑھنا بھی سیکھنا ہوتا ہے. وہ زیادہ بڑا چیلنج ہے.
تو یہ سب کچھ ہو گیا. قرآن کے لیے عربک پڑھا رہے ہیں. اس کے علاوہ ایک پاکستان میں سبجیکٹ ہے جی اسلامیات. اب اسلامیات میں بہت زیادہ چھوٹے بچوں کو بہت کچھ یاد کرایا جاتا ہے. اگر ان کو وہ سب کچھ یاد نہ کرایا جائے اور گھر میں اٹھتے بیٹھتے کامن سی بات ہو کہ آپ جو دین ہے وہ گھر کے ثوابدید پر رکھ دیں کہ یہ گھر والے پڑھا دیں. اسکولوں کو بھی مشورہ ہے لیکن وہ ایسا نہیں مانیں گے یا پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم یہ نہیں مانے گا. لیکن اگر آپ گھر پر ہیں تو آپ دین کو ایک انسٹرکشن کے طور پہ یوز کریں کہ یہ جھوٹ نہیں بولنا, یہ نہیں کرنا, اس سے یہ ہوتا ہے, یہ دوسروں کا ادب کرنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. یہ تو آپ چلتے پھرتے بچوں کو سکھا رہے ہیں. تو باقی دین کو ایز اے سبجیکٹ پڑھانے سے بچوں کے اوپر بہت زیادہ بوجھ پڑ جاتا ہے اور اس بوجھ کی وجہ سے وہ گاڈ فوربڈ, اللہ نہ کرے, اسے ناپسند نہ کرنے لگے. تو اگر اس کو ایک بہت زیادہ پلیزنٹ اور پسندیدہ چیز بنا کے کیا جائے اور تو بہت فائدہ ہوتا ہے کہ آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے ان کو آپ نے بتانا ہے کہ یہ سوشل ایتھکس ہیں اور یہ ویلیوز ہیں اور اس طرح سے ہوتا ہے. تو وہ ایک پرابلم نہیں ہے. ہاں, قرآن ریڈنگ ایک پرابلم ہے. اس کا جو میں نے حل نکالا ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بچوں کو عربک ایز اے لینگویج پڑھائی جائے سال میں 3 مہینے. تو یہ سارا ہوم سکولنگ کا ہم نے پچھلی دفعہ پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ ہمیں ہوم سکولنگ کیوں کرنی چاہیے. تو یہ ساری ہیں ہوم سکولنگ کی اسٹریٹجیز جو میں نے اوور دا ایئرز یوز کی ہیں. اب اس میں اگلی دفعہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گی کہ میں لینگویج کو کیسے پڑھاتی ہوں اور میتھ کو کیسے پڑھاتی ہوں. میتھ تو سب جگہ ایک ہی جیسا ہی پڑھا جاتا ہے, اس میں تو کوئی ڈفرنس نہیں ہوگا. میتھ تو میتھ ہے, یا سمجھ آ گیا تو ٹھیک ہے, لیکن اس کی بھی ڈفرنٹ اسٹریٹجیز ہوتی ہیں, اس کو یوز کیا جا سکتا ہے. انگلش کے لیے جو میں اسٹریٹجیز یوز کرتی ہوں وہ آپ کو اگلی پوڈ کاسٹ میں ضرور میں بتاؤں گی. اس کے علاوہ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ کو, یا اس سے اگلی پوڈ کاسٹ میں کمیونل سکول, جب ایک محلے کے چند لوگ مل کر سکول بنا سکتے ہیں تو اس کے بارے میں بتاؤں گی, اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں آپ کو اگلی پوڈ کاسٹ میں بتاؤں گی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو پسند آئے تو آپ اسے لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. اگر آپ کے خیال میں کچھ کمنٹس ہیں تو وہ ضرور دیں, اور اگر آپ نے یہ چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں. میک لائف ایزی فار ادرس, زندگی کو دوسروں کے لیے آسان بنائیں.